یکی از اهداف مهمش آزادی بود، اینکه ملت ایران از زیر یوغ استعمار غرب آزاد شود و آزادی رکن مهم کرامت انسانی است. از دیدگاه امام خمینی اگر از ملتی آزادی سلب شود و مردمی دارای آزادی نباشند، در حقیقت کرامت انسانی اونها پایمال شده است و روی فطرت اونها پا گذاشته شده است. आप लोग जानते हैं कि आज़ादी इंसानी शरफ़ का एक बुनियादी अनसर है, यानी जहाँ इंसानी शरफ़ और इंसानी करामत का तज़किरा और ह्यूमन डिग्निटी का जहाँ पे सवाल पैदा हो, वहाँ फ्रीडम और आज़ादी का बुनियादी रोल हो जाता है। इमाम ख़ुमैनी का क़याम और आपकी तहरीक वो सब के सब कुछ पूरी कौम की आज़ादी से मुताल्लिक़ थी, ताकि ईरानी कौम, बल्कि ईरानी कौम ही नहीं बल्कि पूरी मिल्लत मुस्लिमा जो है वो साम्राज्य के उस चंगुल से आज़ाद हो जाए, जिसके नतीजे में उस साम्राज्य ने इंसानी आज़ादी के ऊपर और इंसानी शख्सियत और उसके शरफ़ के ऊपर अपने पाँव से उसे कुचल रखा था। उससे आज़ाद कराना ही इमाम ख़ुमैनी का बुनियादी नस्बुलैन था, जो इंसानी करामत और इंसानी शरफ़ का बुनियादी हिस्सा होता है। چون بر اساس فطرت الهی انسان آزاد آفریده شده است و باید خود بر سرنوشت خودش حاکم باشد، لذا آزادی یک بعد مهم کرامت انسانی است و از دیدگاه امام خمینی رحمت الله علیه آزادی برای انسان در دو بخش باید حاصل شود. یک آزادی درونی